आप तमाम जमात को हमारी जानिब से या अली मदद, मौला अली मदद। आज हम आप जमात को ऐसा किस्सा बताएंगे जिसमें इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने फरमाया था, ए जमात, मुझे छोटा मत समझो, मैं औलाद रसूल हूँ। मेरे नाना हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली हैं और मेरी नानी खातून जन्नत हज़रत बीबी फातिमा हैं। मैं अली और नबी दोनों का नूर हूँ। बगैर वक्त तो ज़ाया किए चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएं, और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें, जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। बिल्कुल, और आज का जो हमारा ये तफसीली जायजा है ना, ये उसी वाक़े के गिर्द घूमता है। जी, मतलब ये एक ऐसा वाक़या है जो बज़ाहिर तो एक छोटी सी गलतफहमी लगता है, लेकिन इसके अंदर जो रूहानी राज छुपे हैं वो इंसान को हिला कर रख देते हैं। सही कहा आपने। हम अक्सर चीज़ों को उनकी ज़ाहिरी शक्ल और साइज से तोलने के आदी होते हैं ना, है ना? मतलब हम ये सोचते हैं कि जो चीज़ छोटी है वो कमज़ोर होगी। बिल्कुल। और आज हम 1 सितंबर 1885 के उस वाक़े की गहराई में जाएंगे जो दारखाना जमात खाने में पेश आया था। 1 सितंबर 1885। हाँ, मुझे जरा उस दिन का मंजर बताएं, सुनने वालों के लिए थोड़ा खाका खींचे कि वहाँ हो क्या रहा था। देखें, इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह इमामत की मसनद पर जलवा अफरोज हुए थे और उस दिन जमात खाने में एक बेपनाह हुजूम था। बेपनाह हुजूम यानी तिल धरने की जगह नहीं होगी। बिल्कुल, तिल धरने की जगह नहीं थी। अब तसव्वुर करें कि हर तरफ लोग ही लोग हैं, और जब इतनी बड़ी तादाद में अकीदतमंद जमा हो तो जाहिर है एक तरह की धक्कम पेड़ या रश तो बन ही जाता है। हाँ, वो तो एक कुदरती सी बात है कि जहाँ रश हो वहाँ जगह की तंगी महसूस होती है। जी, और इसी हुजूम में एक शख्स थे जिनका नाम सोमजी भाई था। अच्छा, सोमजी भाई। हाँ, अब सोमजी भाई ने जब देखा कि रश बहुत ज्यादा है तो उन्होंने सोचा कि इमाम के लिए रास्ता बनाया जाए, जो कि बज़ाहिर एक अच्छी नीयत लगती है। बज़ाहिर बिल्कुल अच्छी नीयत थी। उन्होंने अपने दाएं हाथ का इस्तेमाल किया और लोगों को हटाते हुए रास्ता बनाने लगे। दायां हाथ, ये याद रखने वाली बात है। बिल्कुल, और रास्ता बनाते हुए उन्होंने जो अल्फाज कहे वो कुछ यूं थे कि रास्ता दो, ये भी बच्चा है, इन्हें धक्का मत दो, ये छोटे हैं। रास्ता दो, ये अभी बच्चा है। सोमजी भाई तो सिर्फ एक कम उम्र वजूद को इस रश और धक्का पेल से बचाने की कोशिश कर रहे थे। उनकी नीयत तो मुझे खालिस हमदर्दी पर मबनी लग रही है। बज़ाहिर ऐसा ही लगता है। तो फिर इस अमल को इतनी बड़ी और संगीन गलती क्यों समझा गया? मतलब क्या महज हमदर्दी करना या किसी को बचाने की कोशिश करना कुछ जुर्म है? हाँ, ये उलझन बहुत ही फितरी है। बहुत से लोग यही सोचते हैं, लेकिन आप देखें ना, इस उलझन की जड़ हमारी इस सोच में है जो सिर्फ मादी दुनिया के उसूलों पर चलती है। मादी दुनिया के उसूल? जरा इसे आसान अल्फाज में समझाएं। यानी हमारा दिमाग ये फर्ज कर लेता है कि जो चीज़ जिस्मानी तौर पर छोटी है वो लाजमी तौर पर कमज़ोर भी होगी और उसे तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हाँ, हम साइज को ताकत से जोड़ देते हैं। बिल्कुल। अब सोमजी भाई की नीयत शायद बुरी नहीं थी, ये हम मान लेते हैं, लेकिन उनका वो जुमला ये छोटे हैं, वो एक बहुत बड़ी हकीकत को झुटला रहा था। अच्छा, किस हकीकत को? वो सिर्फ ज़ाहिरी जिस्म को देख रहे थे ना, वो उस जिस्म के अंदर मौजूद सदियों पर मुहित, बल्कि सदियों से भी मावरा जो एक लामहदूद रूहानी वजूद था, उसे बिल्कुल नहीं देख पा रहे थे। ओह! उनका दिमाग इस बात को प्रोसेस ही नहीं कर पा रहा था कि जिस हस्ती के लिए वो बच्चा का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं वो इस पूरे हुजूम से, बल्कि इस पूरी कायनात से बड़ी है। मतलब आप देखें ना कि एक माइक्रोचिप देखने में कितनी छोटी सी होती है, नाखून के बराबर। जी बिल्कुल, जरा सी होती है, लेकिन उसके अंदर इतनी ताकत होती है कि वो पूरे के पूरे सिस्टम्स और कंप्यूटर्स को चला रही होती है। कोई उसके साइज को देखकर उसकी ताकत का अंदाजा नहीं लगा सकता। बहुत जबरदस्त मिसाल दी आपने। या फिर आप एक हीरे को देख लें। हाँ, हीरा भी छोटा सा होता है, मगर उसकी कीमत और ताकत का क्या कहना। तो हम कह सकते हैं कि सोमजी भाई का वो जुमला उस इंसान की फितरी खामी को जाहिर करता है जो लामहदूद रूहानी वसत को नजरअंदाज करके सिर्फ ज़ाहिरी उम्र को देखता है। बिल्कुल सही कहा आपने। उन्होंने रूहानी हकीकत को हयातियाती उम्र के पैमाने पर मापने की गलती की। तो फिर उस पर इमाम का क्या रिएक्शन था? जाहिर है ये बात यूं ही तो नहीं गुजर गई होगी। जी नहीं, इमाम ने इस बज़ाहिर मासूम मगर गलती पर मबनी जुमले का बहुत ही जलाल और वजाहत से जवाब दिया। क्या फरमाया उन्होंने? उन्होंने अपने फरमान का बाकायदा आगाज किया और वही अल्फाज कहे जो आपने शुरू में बताए कि मुझे छोटा मत समझो। हाँ, उन्होंने अपना शानदार नसब बयान किया।
فرمایا کہ میں اولاد رسول ہوں. اور پھر وہ بہت ہی گہری بات کہی کہ میں علی اور نبی دونوں کا نور ہوں. بالکل. ظاہری عمر کم ہونے کے باوجود وہ بتا رہے تھے کہ ان کا مرتبہ بے حد بلند ہے. وہ عمر اور نور کے فرق کو واضح کر رہے تھے. یہ فرق بہت اہم ہے. عمر اور نور کا فرق. جی، آپ دیکھیں کہ عمر جو ہوتی ہے نا، وہ ایک حیاتیاتی اور وقتی چیز ہے. بایولوجیکل ہے. ہاں، جو مٹی کے جسم کے ساتھ بڑھتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے. لیکن نور ازلی اور ابدی ہے. ہاں، وہ وقت کی قید سے آزاد ہے. ہاں، مطلب جسمانی چھوٹا پن اور روحانی بڑک پن، ان دونوں کو ایک ساتھ سمجھنا کیا عام انسان کی سوچ کا سب سے بڑا امتحان نہیں ہے؟ یہ بلا شبہ انسانی ادراک کا سب سے بڑا امتحان ہے. اور اسی امتحان میں لوگوں کی مدد کرنے کے لیے امام نے صرف یہ دعویٰ نہیں کیا بلکہ ایک عظیم الشان تاریخی مثال بھی پیش کی. تاریخی مثال؟ وہ کون سی؟ انہوں نے قلعہ خیبر کی بے مثال نظیر پیش کی. ارے واہ، قلعہ خیبر کی مثال؟ جی ہاں، انہوں نے حضرت مولا مرتضی علی کی مثال دی کہ وہ بھی جوان اور کم عمر تھے نا اس وقت. ہاں بالکل جوان تھے. لیکن انہوں نے اسی چھوٹی عمر میں قلعہ خیبر فتح کیا. انہوں نے خندق کے اوپر قلعے کا وہ بھاری دروازہ روک کے رکھا. وہ مشہور واقعہ جب انہوں نے دروازے کو پل بنا دیا تھا. بالکل. اور پھر پوری فوج کو اس کے اوپر سے گزار کر کافروں کو شکست دی. یہ حوالہ تو واقعی رونگٹے کھڑے کر دینے والا ہے. ایک بھاری دروازے کو اکھاڑنا، جو کہ عام انسانوں کے بس کی بات ہی نہیں تھی. ہاں، اور پھر اسے ایک خندق پر پل کی طرح رکھ دینا، اور سب سے بڑی بات اس پر سے پوری فوج کا گھوڑوں اور سامان کے ساتھ گزر جانا. جی، ذرا اس وزن اور دباؤ کا تصور کریں. یہ تو فزکس اور گریوٹی کے عام قوانین سے بالکل باہر کی بات ہے. اور ماہرین یہی تو بتاتے ہیں کہ اس تاریخی حوالے کا مقصد ہی یہی واضح کرنا تھا کہ طاقت پٹھوں سے نہیں آتی. جی، یہ محض ایک تاریخی کہانی نہیں سنائی جا رہی تھی. یہ اس حقیقت کی دلیل ہے کہ روحانی اور خداداد طاقت طبعی قوانین کی محتاج نہیں ہوتی. فزیکل لاز وہاں کام نہیں کرتے. یعنی وہ یہ ثابت کر رہے تھے کہ جو نور قلعہ خیبر میں ناممکن کو ممکن بنا رہا تھا، وہی نور آج اس چھوٹے سے وجود میں بھی موجود ہے. یہ تو بہت ہی زبردست طریقے سے انہوں نے اپنی بات کو واضح کر دیا. لیکن اس سب کے بعد اس غلط فہمی کا انجام کیا ہوا؟ انجام بہت ہی سبق آموز اور تھوڑا دہلا دینے والا بھی تھا. اچھا، کیا ہوا سومجی بھائی کے ساتھ؟ ہوا یہ کہ سومجی بھائی کا وہ دایاں ہاتھ مفلوج ہو گیا. دایاں ہاتھ مفلوج ہو گیا یعنی پیرالائزڈ ہو گیا؟ جی ہے، بالکل مفلوج ہو گیا. ارے، اور اس کی وجہ کیا بتائی جاتی ہے؟ ذرائع بتاتے ہیں کہ اس کی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے امام کے وقار کو نظر انداز کیا، ان کی اصل شان کو نہیں پہچانا اور انہیں محض ایک بچہ اور چھوٹا کہہ کر پکارا. ہاں، یہاں تو مجھے پھر سے ایک سوال پریشان کر رہا ہے. پوچھئے. دیکھیں، ہم نے مانا کہ ان سے پہچان میں غلطی ہوئی، لیکن اتنی سخت سزا؟ کیا یہ روحانی دنیا میں کچھ زیادہ ہی سخت رد عمل نہیں تھا؟ دیکھیں، اسباب اور نتائج یعنی کاز اینڈ ایفیکٹ کو سمجھنا ہوگا. روحانیت کی دنیا میں وقار اور ڈگنیٹی کو نظر انداز کرنے کا ایک مطلب ہوتا ہے. کیا مطلب ہوتا ہے؟ انہیں بچہ کہنا محض ایک غلط لفظ بولنا نہیں تھا، بلکہ یہ امام کے اصل اور بلند روحانی مرتبے کا سیدھا سیدھا انکار تھا. اچھا، یعنی ایک روحانی قانون کی خلاف ورزی تھی. بالکل. جیسے مادی دنیا میں اگر آپ آگ میں ہاتھ ڈالیں گے تو ہاتھ جلے گا، چاہے آپ کی نیت کیسی بھی ہو. صحیح. اسی طرح روحانی دنیا میں جب آپ کسی عظیم حقیقت کا انکار کرتے ہیں تو اس کا اثر آپ کے وجود پر پڑتا ہے. یہاں ایک اور بہت ہی باریک نقطہ میرے ذہن میں آ رہا ہے. جی بتائیں. آپ نے کہا کہ ان کا دایاں ہاتھ مفلوج ہوا. جی، دایاں ہاتھ. اور یہ وہی ہاتھ تھا جس کا استعمال کر کے انہوں نے راستہ بناتے ہوئے امام کے چھوٹے ہونے کی طرف اشارہ کیا تھا نا؟ بالکل، یہ وہی ہاتھ تھا. تو کیا ہم اسے ایک روحانی غلط فہمی کا جسمانی اور ظاہری نتیجہ نہیں کہہ سکتے؟ یعنی فزیکل مینیفیسٹیشن؟ ایک دم صحیح بات کی آپ نے. ان کا باطن، ان کی روح اس حقیقت کو پہچاننے سے مفلوج ہو چکی تھی، تو کائنات نے اس روحانی فالج کو ان کے اس جسمانی ہاتھ پر ظاہر کر دیا. وہ ہاتھ اس ہستی کے لیے راستے متعین کرنے کی کوشش کر رہا تھا جو خود پوری کائنات کے راستے متعین کرتی ہے. واقعی آج کے اس تفصیلی جائزے میں سامنے آنے والے حقائق نے تو سوچنے کے نئے زاویے دے دیے ہیں. بالکل. یہ علم کے وہ موتی ہیں جو انسان کی ظاہری آنکھ کے پردے چاک کر دیتے ہیں. تو اگر ہم اس ساری گفتگو کو سمیٹیں
तो हम इस बात पर इत्तेफाक कर सकते हैं कि इंसान को ज़ाहिरी आंख के धोखे में कभी नहीं आना चाहिए। जी हाँ, हकीकी विकार और नूर को मापने के लिए इंसान की बनाई हुई उम्र और साइज के पैमाने हमेशा नाकाम रहते हैं। इस वाक़े से गुजरने के बाद हमें ज़रूर गौर करना चाहिए कि इस कायनात में और कितनी ऐसी अजीम हकीकतें होंगी जिन्हें हम सिर्फ इसलिए नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि वो हमारी महदूद सोच, ज़ाहिरी पैमानों और तवक्कुआत के सांचे में पूरी नहीं उतरती। बहुत ही गहरा सवाल है। क्या हमें चीज़ों को उनकी ज़ाहिरी साख्त के बजाय उनकी बातनी और हकीकी रूह से देखने की आदत नहीं डालनी चाहिए? कहीं हम भी अपनी ज़ाहिरी आंख पर भरोसा करके अपना कोई रूहानी नुकसान तो नहीं कर रहे? ज़रा सोचिएगा। और इसी के साथ हमें आज के इस जायजे से इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।